बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोता शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मेरा नाम वसीम अहमद है। इस प्रोग्राम में दादाजी हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 28 नवंबर साल 2020 और आज हफ्ते का दिन। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला की ज़ात के लिए जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोता शो का बाकायदा आगाज़ करते हैं और वादे के एन मुताबिक आज का प्रोग्राम भी हमारा फीडबैक स्पेशल होगा। आपके सवालों का जवाब हम इस प्रोग्राम में दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उनकी बड़ी इनायात हैं, नवाज़ें हैं कि वो हमें ये मौका देता है कि हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। इस चीज़ से भी आपने कल कहा था देखिए मैं किस काम लगा है, जी जी लोगों को लिस्टें भेजी जवाब, लेकिन आप डाइवर्ट हो रहे हैं। अभी इसको मिनिमाइज कर दें, अभी ना नहीं कीजिए। डाइवर्ट नहीं होता तो सवाल कहा। राना फारूक का मैसेज है और कहते हैं क्या मैं वसीम भाई और दादाजी के लिए कोई गिफ्ट भेज सकता हूँ? बम ना भेज देना, आगे हालात बड़े ख़राब है। ये कितना बोल देते हैं ये राना फारूक पता नहीं कहाँ से मैसेज लिखा हुआ है, मैं तो वो पढ़ लो यार। अगर तो आप रहते हैं ना शुमाली इलाका जहाज में तो उतो फिर मूंगफली या चलगोजा कर लो हैं। चलो गुजार रिसीव कर तो लिया आपने। मैंने नहीं, जितने इस चलगोजे के हवाले से ना हम उसी नुक्ता नजर के हामी वो हैं। नसरुद्दीन की बात नहीं हाँ। जिसके हामी गालिब साहब थे आम के हवाले से कि हों बहुत हों बहुत हों और नहीं आम हों और बहुत से हों। जी, खालिद सईद भट्ट कहते हैं दादाजी एक पोस्ट देखी जिसमें एक गोरा ये दलील दे रहा था कि पाकिस्तान में सरमायाकारी के निस्बत भारत बेहतर है। उसकी दलील को छोड़िए, ये फरमाइए आप समझते हैं कि पाकिस्तान बैरूनी सरमायाकारों के लिए कोई अच्छी जगह नहीं है एज कम्पेयर टू इंडिया? देखिए बात ये होती है कि ये बदन नालो बदनाम बुरा, ठीक है ना जी। ये मेरी पूरी थ्योरी है, आप इसको गौर से सुनना। बदन नालो बदनाम बुरा, और वजह उसकी क्या है कि पाकिस्तान का परसेप्शन खराब कर दिया गया है। यानी अफगानिस्तान चलता है बैरूनी इमदाद के ऊपर। 12 अरब डॉलर तो इस साल तालिबान के साथ कमिट कर लिए हैं दुनिया ने, जिसको कि टीवी ने कहा कि लोग भाग गए, किसी ने इमदाद नहीं। 12 अरब डॉलर कमिट करके साइन किया, ठीक है, और जॉइंटली साइन करवाए। तालिबान का भी बंदा होता ही, और उन्होंने कहा कि नहीं जनाब आप खवातीन की तालीम जो है उसके ऊपर रुकावट नहीं डालेंगे, ये हमारी शर्तें। उन्होंने कहा ठीक है शर्तें, पैसे कटो, ठीक। अब हमारी बारी जब आती है तो कोई भी 12 तो क्या 1 अरब डॉलर भी कमिट करने के लिए तैयार नहीं है कि हम आपके मुल्क में इन्वेस्ट करेंगे या आपको वैसे देंगे, ठीक है ना भाई। पैसे तो बाहर से डॉलरों की सूरत में आते हैं, तो डॉलर तो कौमी खजाने में चले जाते हैं, और आगे उसके अगेंस्ट हुकूमत पाकिस्तान पाक रुपये जारी कर देती है, और डॉलर जो है वो दूसरे मुल्कों के साथ लेन देन में इस्तेमाल कर लेती है। यही होता है। यहाँ तक कोई खबर नहीं है। खबर यह है कि अपने वाला उनसे भी पैसे ले आया है। वो पुरानी खबर है। खबर तो है ना। नहीं, वो जब कोरोना की पहली लहर आई थी तो तमाम मुल्कों ने हमें जब पैसे दिए थे, उस वक्त की बात। नहीं तेरा ख्याल है कि उन्हें काबुल एयरपोर्ट पे उतरते ही कह देता होना लाल नोट लेना है, मैं बड़ा लाल नोट लेना है। ऐसे कहा था, ऐसे कहा था। नहीं मैं तो कहने लगा था ऐसे वो बड़ा लाल नोट लेने वाले बड़े करैक्टर थे। दाता साहब चले जाओ ना, वो जो उन्होंने घूमन घेरी डाली हुई है, वहां से गुजरते हुए आपकी जिंदगी हिसाब कर देंगे। बड़ा लाल नोट लेना 100 रुपए वाला है, 100 रुपए वाला नहीं 5000 वाला है। हाँ वो तो ब्राउन होता है, वो लाल कहाँ से हो गया? वो यार 5000 वाला सुरख नोट नहीं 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 चेक करो। जी जी, मेरा वॉलेट नहीं पड़ा, नहीं तो मैं आपको निकाल के दिखाता। मैंने तो वेखे ही बड़ी देर हो गई, तो चेक करो। जी, भारत बेहतर है पाकिस्तान सरमायाकारी के वाले से बात यहाँ से चली बात यहाँ तक हो रही थी। तो परसेप्शन एक तो हमारा ख़राब किया, और हमने बड़ी मेहनत करके ख़राब किया है। हाफिज सईद साहब को हमने पाला, हाफिज सईद साहब ने दिन रात दुनिया को धमकियाँ लगानी, फिर जब हमें भागना पड़ा फिर हम सर पे तो पाँव रख के भागे हैं, और हाफिज सईद को अंदर तुन दिया है। और दिन ब दिन हर दफ़ा जब FATF की मीटिंग डेफर होती है तो हम एक और मुकदमे में उसको और जनाब सजा दे देते हैं। मुझे तो खतरा है कि हाफिज साहब को किस दिन फांसी की सजा ही अनाउंस ना कर दें, क्योंकि FATF हाफिज साहब को तुड़ने से ही हम होगा। ये किसी ने गवर्नमेंट को पढ़ाया है, विच इज़ टोटली रॉन्ग एंड बुलशिट। जी ठीक है, बाकी अमाल वहीं के वहीं रहेंगे, और अगर सिर्फ आप समझेंगे कि हाफिज साहब को हम तो न दें और हम FATF से फारूक हो जाएंगे, दिस इज़ टोटली बुलशिट। और ये कोई बड़ा खौफनाक, जिस तरह बाकी डिज़ास्टर हो रहे हैं, ये भी कोई साहब डिज़ास्टर कर रहे हैं,
حکومت کے اندر بیٹھ کے بیوروکریسی میں یا پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر. ایک تو یہ بات نوٹ رکھی جائے. یہ پرسیپشن خراب ہے. تو پرسیپشن خراب ہونے کے نتیجے کے اندر آپ کا ایسا ہی ہے جیسے کرائسس میں کوئی فیملی ہو, اس کا سونا بھی جو ہوتا ہے نا وہ بھی جسے کہنا چاہیے کہ قیمت نہیں اپنی لاتا, اور جو زبردست ہوتا ہے نا وہ 700 کر لیتا مال لیتے وقت, مطلب سمجھ گئے نا, 140 کو 100 گننا شروع کر دیتا ہے, کیونکہ زبردست ہوتی ہے, بندوق ہوتی ہے اس کے پاس. تو دنیا کے اندر اکانومی اور چوکیدار سائیڈ بائی سائیڈ چلتے ہیں. تو لہٰذا آپ پھر یہاں پہ سوال پیدا کر دیں گے, چونکہ آپ فسادی ہیں, آپ کہیں گے کیا ہمارا دفاع اس قابل نہیں ہے. میں اس طرف نہیں جا رہا. بنیادی طور پہ یہ انٹرچینجبل ہوتا ہے. انٹرچینجبل کیا ہوتا ہے کہ دفاع مضبوط ہوگا تو اکانومی اٹھے گی, اور اکانومی اٹھے گی تو دفاع مضبوط ہوگا. ٹھیک ہے نا, اکانومی اٹھے گی تو ہم دفاع مضبوط کریں. ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے نا دونوں چیزیں. ترکی کے پاس ہم سے آدھے تیارے ہیں اس کے پاس 180 F-16 ہیں, ایک آدھ اور ہے. ٹھیک ہے, اور لیکن اگر گنتی میں گننے پہ آئے نا تو ہم نے تو ایسی شاپنگ کر رکھی ہے. یہ جو MiG-21 ہے اس کا چائنیز ورژن ہمارے پاس 180 ہیں. وہ GF-17 بھی تو ہے نا, جو اس کو چھوڑ دیجئے, GF-17 تو ہم خود بنا رہے ہیں نا, چلیں ایک تسلی ہے. یہ GF اپنا کیا نام ہے, MiG-21 کا جو ہمسر ہے جو کہ چائنا نے بنایا, میرے خیال J-7 اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ ہمارے پاس آج دیکھ رہا تھا لسٹ, ہمارے پاس 180 ہیں, اور اس وقت لمحہ موجود میں وہ محض سکریپ ہے. ٹھیک ہے نا, اور ہم جو ہے اب جس بندے نے بھی یہ خریدے ہوں گے اس کی عقل کے اوپر سلوٹ کیجئے نا, اس نے لانگ ٹرم ڈیسیژن لیا ہی نہیں. اور جس بندے نے F-16 لیے ہوں گے اس کی عقل کو بھی اپریشیٹ کیجیے, اور جس نے MiG خریدے ہوں گے اس کی عقل کو بھی اپریشیٹ کیا جائے کہ اس نے اتنا لانگ ٹرم ڈیسیژن لیا. جی, کہ ایسی پروڈکٹ آپ خریدتے ہیں نا کہ جس کے آگے کے پراسپیکٹس بہت بڑے ہوں, کہ آپ اس میں تھوڑی تھوڑی بہتری کرتے جائیں, اور اسے 25 سال کے بعد ریٹائر کرنے کی بجائے یا 30 سال کے بعد ریٹائر کرنے کی بجائے اسے لے جائیں 60 70 سال, جس طرح آپ معراج اپ گریڈ کیے جا رہے ہیں اور استعمال کرتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو بس پرسیپشن کا مسئلہ پرسیپشن کا مسئلہ ہے. پاکستان کے اندر اتنے برے حالات نہیں ہیں, اتنی لوٹ مار کے باوجود بھی برے حالات نہیں ہیں. پاکستان کے اندر جتنے بڑے بزنسز ہیں وہ ایکسپینشنز میں جا رہے ہیں. تو ایسی صورت کے اندر باہر سے جو سرمایہ آئے گا وہ تو بڑے بزنس مینوں کا آئے گا نا. پاکستان میں ان قریب ایک موبائل فون لانچ ہونے لگا. اچھا جی, یہ بڑی خبر نہیں ہے. خبر کیا ہے؟ خبر یہ ہے کہ موجودہ حکومت کے اندر متعین ایک اعلیٰ عہدیدار جو ہے وہ یہ موبائل لانچ کر رہے ہیں. سویلین ہے جی. اچھا, یہ بھی بڑی خبر نہیں. اچھا جی, بڑی خبر یہ ہے کہ وہ موبائل فون جو ہے وہ میڈ ان انڈیا ہے, اور سرمایہ کاری بھی ساری انڈین سرمایہ کار کر رہا ہے. ان کا اس وقت افریقہ میں موبائل کا اچھا نیٹ ورک ہے. دبئی سے وہ انویسٹمنٹ ہونے لگی ہے. فرنٹ کے اوپر وہ موجودہ حکومت کا اعلیٰ عہدیدار ہوگا. مزہ آئے گی. اللہ اس کے پیرلل میرے پاس بھی ایک خبر ہے, آ جائے پھر. ریور راوی والا پروجیکٹ, ہاں, اور ARY کا ایک پروجیکٹ ہے لونگا. ہاں, وہ تو کراچی میں DHA کے اندر لانچ ہونے لگا. جی, دبئی میں اس کی مارکیٹنگ انڈینز کر رہے ہیں. میرے پاس ای میل کے اسکرین شاٹس موجود ہیں. جی یار, آپ جو دیکھو نا, جنرل ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ اسد درانی صاحب جو ہیں وہ کیا ہے, دلت صاحب ہیں جی, ان کے ساتھ مل کے کتاب لکھ رہے ہیں. آپ تسی گاڑیاں یاریاں پائیاں ہوئی نے, سانوں کہندے ہو لڑی جاؤ یار, اے کی گل ہوئی. ویسے ایک بات بتاؤں, نہیں, آپ تو اڈیاں گاڑیاں یاریاں نے, مطلب میرے پاس رشتہ داریوں کی بھی تفصیلات موجود ہیں, میں نہیں کرتا. ٹھیک ہو گیا. آپ اپنے گاڑی اور مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں. جی بتائیے. رشتہ داریاں اتنی خوفناک ہیں کہ صاحب کی 30 سال ہو گئے شادی ہوئے. اچھا, ٹھیک ہے, اور گھر میں مورتی بھی رکھی ہوئی ہے اور جائے نماز بھی رکھا ہوا. صحیح ہے. خاتون نے اپنا مذہب نہیں چھوڑا ابھی تک, تو ٹھیک ہے نا, اور ہندوؤں کو ہم اہل کتاب بھی نہیں مانتے. ٹھیک ہے, آپ تے ویاہ بھی کھڑکا دیتے نے دوجے تے سانوں کہندے ہو کہ اسی اپنے بزرگاں دی قبر بھی نہ ویکھن جائیے ہوتے. ایسا کمال ہے. ویسے دوسری شادی کے لیے آپ نے بات اچھی کی ہے, انڈیا ہی آپشن ہونی چاہیے.
खुदा का खौफ कर, अगर उन्होंने ये कह दिया ना तो वो 1.5 अरब है। ये लीजिए इंडियन ईमेल्स के स्क्रीनशॉट, ये लीजिए। अच्छा अच्छा अच्छा। पाकिस्तानी प्रॉपर्टी इंडियंस मार्केट कर रहे हैं। हाँ, पाकिस्तान में मार्केट करने वाला मार्केटिंग का कोई आदमी भी आपको नहीं मिल पाया नहीं कि अब इंडियंस की जो है सर्विसेज ले रहे हैं। यार, वो आपको धोखा लग जाता है ना। आप अनिल मुसरत को समझते हैं कि ये हिंदू है। अब अनिल जो होता है वो ज्यादातर हिंदुओं में नाम होता है ना। अब हमें क्या पता, मॉडरेट वर्ल्ड के अंदर बच्चों के इस तरह के नाम रखने शुरू हो गए हैं, अपने आप को सब कॉन्टिनेंट का बाशिंदा समझने के लिए। ठीक है ना, बहुत सारे लोगों ने लोकल नाम रखने शुरू कर दिए हैं जो कि इंडियन के नामों के साथ बहुत रिजेंबल करते हैं। सोसाइटी के अंदर बड़ी खौफनाक डिवीजन आई है, और बहुत सारे लोग जो हैं वो अरबी नाम रखने के ऊपर आ गए हैं जी। ठीक है। अब आपको वो जो मोहम्मद सलीम, मोहम्मद आशिक, वो का नाम नहीं मिलते। अब आपको एक साइड के अंदर आपको प्योर नाम इस तरह के मिलेंगे, जैसे अनिल हो शुगल गया, वाली बात बताता हूँ आपको। ठहर जा। और दूसरी साइड के ऊपर आपको तलहा, उसामा, इस तरह के प्योर अरेबिक नाम मिलेंगे। और ये डिवीजन बहुत वाज़ेह होती जा रही है हमारी सोसाइटी में। मुशर्रफ के आमद के बाद से ये डिवीजन बड़ी तेज़ी के साथ बढ़ी है। सो फॉर सो बहुत सारे ऐसे बच्चे आपको टीन एजेस में मिलेंगे जिनका नाम सद्दाम होगा। बिल्कुल ठीक है ना। अब आप अपनी बात कीजिए। दादाजी, आप पे रॉ का एजेंट, ये दुर्फिंत जी, आप पे रॉ का एजेंट होने का इल्जाम लगता है। क्यों? अक्सर लगता कहते है, हैं, लगता है। एक बंदा कहता है दादाजी आप रॉ में भर्ती कैसे में, मुझे भी भर्ती करा दें, कब तक किराए के मकान पे रहूंगा। हाय पुत्र, मैनू भी भर्ती करा दे जे तू करा सकना है। ठीक है, मैं उन्होंने जाके अंदरों तबाह करके आवा, लेकिन हुण मेरी वारी जे तेरी वारी कित्थों आएगी? ਅੱਗੇ ਤੇ ਲੈਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸਦ ਦੁਰਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ ਰਿਕਰੂਟਮੈਂਟ ਦੀ लाइन। इंडिया से जितनी फैन फॉलोइंग आ रही है ना, मुझे डर ही लग रहा है। नहीं, मुझे डर लग रहा है। हम किसी भी दिन भाईजान आप प्रोग्राम सुन लिया करें। अल्लाह की मेहरबानी, अल्लाह का वास्ता है आपको, भगवान का वास्ता है, भगवान का वास्ता है, कृपा कीजिए हमारी हालत पे, ये ना करें। हमें पाकिस्तान में रहना भी और जिंदा भी रहना है। जिंदा भी रहना, नहीं तो हम प्रोग्राम कमर लेके के नीचे नहीं रहना। ये सारे स्टूडियो के इक्विपमेंट उठा के फिर हम दिल्ली आ रहे हैं, फिर दिल्ली से प्रोग्राम नहीं भाईजान, उन्होंने बॉर्डर नहीं टप्पन देना सर, आतंकवादी करार दे देंगे जी। नेक्स्ट मैसेज मियां अजीम का, कहते हैं बहुत सादा सवाल, चाइना से इंपोर्ट का मुस्तकबिल क्या है? देखिए, हुकूमत तो लगी हुई है बहुत ज़्यादा कोशिश के अंदर कि चाइना के साथ हर किस्म का ताल्लुक बंद हो जाए। हमने एक वीलॉग भी किया है, वो इंशाल्लाह इस प्रोग्राम के आगे पीछे आप तक पहुंचेगा, कि जोंग कंपनी जो है उसके सीईओ को वीज़ा एक्सटेंड करने में हिचर मिचर से काम लिया। मतलब कि पहले वो साल का वीज़ा उसको दे रहे थे, 6 महीने, साल का। इस दफ़ा पासपोर्ट भी रोका, 3 महीने की एक्सटेंशन दी, और जब पासपोर्ट वापस किया तो 3 महीने का वीज़ा एक्सपायर हो चुका हुआ था। ठीक है, वो यहाँ पे जलील होने नहीं आए, सीधी सी बात है। वो अरबों डॉलर लेके आए और खसारे में चलती हुई मैशत में लगा रहे हैं, तो उनकी मेहरबानी मानी जाए ना जी। ठीक हो गया। तो मुझे लगता है कि चाइना के हवाले से जो इम्पोर्ट्स हैं उनके ऊपर टैक्सेशन बढ़ा दी गई है जी, और वाइबिलिटी आउट कर दी गई है या बढ़ने जा रही है। मेरी छठी हिस्स मुझे बता रही, जो मैं खबरें पढ़ के उनसे एक तासुर ले रहा हूँ। लेकिन हम अब ये बता सकते जोंग की मेहरबानी हम क्यों माने? हमने अपना कोई मौसम छोड़ा है कहते हैं जिसको हमने जलील ना किया हो? भाई, डील आपने पिछली पार्टी के साथ किया होगा, मैं तो मेरी तो अपॉइंटमेंट होनी हुई है, मेरे नाल मुक्को। असल में इशू ये होता है, बस पे रेट बढ़ गया, मसला और कोई नहीं है। और इंपोर्ट पे हुकूमत असल में एक तासुर ये देना चाह रही है कि हम जनाब अपना जो ट्रेड का बैलेंस है उसको बेहतर बना रहे हैं, और जो है इंपोर्ट को हुकूमत डिस्करेज कर रही है। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा जो चीज़ें आती हैं वो चाइना से आती हैं, और चाइना और पाकिस्तान के दरमियान फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी मौजूद है। अब ऐसे में उन पे मुख्तलिफ हीले बहाने करके जो ड्यूटियाँ लगाई जा रही हैं, इससे चीज़ों की वाइबिलिटी आउट होती चली जा रही है। और इम्पोर्ट जो हैं चाइना से वो वाइबल, बज़ाहिर उनकी वाइबिलिटी आहिस्ता आहिस्ता फेज आउट की जाएगी। ये मैंने बात आपको अभी से बता दी जी। मियां बिलाल का मैसेज है, कहते हैं दादाजी एक कंपनी है GTS, इसके हवाले से मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ। कुछ दोस्तों ने वहाँ अप्लाई किया, बताया ये गया कि जो लोग इंटरव्यू में पास होंगे उनसे 3,000 रुपये लिए जाएंगे। अगर इनसे रब्ता किया जाता है तो वो कहते हैं कि हमारी न्यू कंपनी है, हमें बहुत से मुश्किलात पेश हैं, इसलिए हम आपसे पैसे ले रहे हैं। फ्रॉड है जी, फ्रॉड। बिजनेस क्या करने आए अगर उनके पास पैसे नहीं है? अगर फाइनेंशियल मसल्स ही नहीं है तो बिजनेस पाकिस्तान में क्यों कर रहे हैं? क्या करेंगे? स्मेल मैसेज स्मेल कर रहा है कि ये 2 नंबर काम है। अच्छा जी, आगे चलो। नेक्स्ट मैसेज मेरे पास मोहम्मद इजाज का है, और कहते हैं मार्केट के हवाले से आप इसको नीचे गिरता कहाँ तक देख सकते हैं?
2 दिन तो मार्केट ने अच्छी रैली लगाई अप साइड पे, कम से कम मार्केट में 1000 के करीब करीब पॉइंट पड़ गए, और उसकी वजह यह थी कोरोना वैक्सीन की वजह से ऑयल चल पड़ा। अब मार्केट जब तक 41,236 और 42,898 का लेवल क्रॉस नहीं करती, हम मार्केट के मुतालिक ये नहीं कह सकते कि ये तेज़ हो गई है। हमें मज़ीद डाटा चाहिए होगा एनालाइज करने के लिए कि मार्केट का नया स्ट्रक्चर क्या बन रहा है। सरेदस्त मार्केट 42,898 के लेवल से कैप है, और जिस वक्त मैं आपके साथ ये प्रोग्राम कर रहा हूँ, गुज़िश्ता रोज़ अगर आप ऑयल की मूव देखें, ऑयल नीचे आ रहा है, स्लाइटली नीचे आना शुरू हो गया $49 पर बैरल टच करने के बाद। ये मैं यूके ऑयल या ब्रेंट की बात कर रहा हूँ। ओपेक की मीटिंग मामलात को तय कर देगी कि मार्केट ने ऊपर जाना कि नीचे जाना है। अच्छा, मुझे नीचे की स्मेल क्यों आ रही? ग्लोबल मार्केटों का ट्रेंड या टिल्ट नीचे की तरफ डम है, डम। मुझे मार्केट नीचे से जाती हुई नजर आ रही है। मतलब मार्केट को टेक्निकल का तो इसे पता है, मैं जनरल परसेप्शन की बात कर रहा हूँ। मार्केट को साह लेने के लिए नीचे जाना पड़ेगा। अब बंदा चढ़ाई पे चढ़ रहा होता है, साह लग जाता है, ठीक है ना, वो सांस लेने के लिए नीचे जाना पड़ेगा। स्पेस नहीं बन रही बाइंग की। मौजूदा जो अर्निंग्स हैं वो मौजूदा प्राइसेस को जस्टिफाई नहीं करती। पाकिस्तान की डोमेस्टिक मार्केट की स्पेसिफिक बात कर रहा हूँ, तो बाज़ शेयर्स के अंदर, बल्कि मेजोरिटी शेयर्स के अंदर, तो लिहाजा मार्केट को नीचे जाना चाहिए। मेरी है, मैं गलत भी हो सकता। अब -23 रुपए की अर्निंग के साथ PSO 200 पे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा, जबकि 109 का लो हम मार्च में देख चुके हैं। ऐसे में समझ नहीं आ रहा। चले एंग्रो की तो समझ आ रही है, और ई फर्टिलाइजर की भी समझ आ रही है, और 2-3 शेयर हैं जिनकी समझ आ रही है। सो फॉर सो OGDC भी हम कहते हैं, चलें हमने मान लिया काबिल कबूल है। पोल तो ठीक है, एक बड़ा शेयर है, लेकिन बहुत से शेयर्स जस्टिफाई नहीं कर रहे अपनी प्राइस को मौजूदा लेवल्स के ऊपर। जवाद अल्ताफ कहते हैं, दादाजी पाकिस्तान में स्पॉट ट्रेडिंग और फ्यूचर ट्रेडिंग कौन करवाता है? यार वो उधारे करवाते हैं। कमोडिटी के अंदर नेशनल कमोडिटी एक्सचेंज करवाता है, पीमेक्स, पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज, पाकिस्तान मर्केंटाइल फ्यूचर करवाती है। स्पॉट ट्रेडिंग नहीं होती पाकिस्तान में होती, और यह स्पॉट ट्रेडिंग अमेरिका में भी लीगल है। सिर्फ यूके और वो जो यूनान है, साइप्रस, उसके कुछ ब्रोकर करवाते हैं। नेक्स्ट मैसेज की तरफ चलें, और चीमा साहब, आपने भी व्हाट्सएप ग्रुप के हवाले से पूछा। व्हाट्सएप ग्रुप के हवाले से आप मुझसे रब्ता व्हाट्सएप पे कर लें। व्हाट्सएप पे कर लें। व्हाट्सएप ग्रुप है तो व्हाट्सएप पे, वही व्हाट्सएप वाला नंबर जिससे आपको पहले ज़माने में प्रोग्राम आया करता था। जी, वो नंबर बिल्कुल एक्टिव है, और उसको एज ए ऑफिशियल नंबर हमने ऑन रखा हुआ है। उस पर आप रब्ता कीजिए, मैं इंशाल्लाह आपको रिस्पॉन्ड कर दूंगा। मोहम्मद इब्राहिम का मैसेज है, और कहते हैं मैंने स्टॉक मार्केट में अकाउंट तो खुलवाया है, लेकिन मैं खामोश रहा। मैंने मार्च में थोड़ी सी ली है पोजीशन। अब क्या इस पोजीशन को स्केयर कर लूँ? अगर तो आप इस नीयत से करना चाह रहे हैं कि मार्केट कल को नीचे गिरेगी और मैं ज़्यादा के जहाँ पे मेरे साथ पास 100 शेयर था वो 120 हो जाएगा, तो फिर तो ज़रूर कर लीजिए, ठीक है जी। और अगर आपका ऐसा, अगर आप इतने एफिशिएंट आदमी नहीं है, मेरी तरह के सुस्त आदमी है, तो फिर कर लें, मतलब कि फिर पड़े रहने, रिटेन कर लें। लेकिन फिर आपने नज़र लगा के बैठनी है कि आपका मतलूबा शेयर जो है वो किधर को जा रहा है, और जहाँ पे आपको टेक्निकली पता चले आपकी निकले, तो वहाँ से फिर कर लीजिए उसको। जी, उमर तरमज़ीम का मैसेज है, आपने तफसीली मैसेज लिखा कि फार्मा सेक्टर में नया सॉल्ट, रॉ मटेरियल और उस हवाले से मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं। हमने तो कहा था वो सारे मसाइल उनके खत्म हो गए। हमने यही सुना था। किसने? यूथिया कौमल मजहूल जाहिलियत महदूद से सुना था। दादाजी कमाल है, बहुत आला। उन्होंने तो घुंघरू तोड़ डाले कि हमने जनाब बड़ी सहूलतें फराहम कर दी हैं। कहने को तो कुछ भी कहा जा सकता है, यानी कि इसका मतलब है दुआइयां भी महंगियां कर देती हैं, तो यह भी कर देता है यार कोई शोभा छड़ना ना तो बेड़ा तार से। जी आगे चलो। हसन उस्मानी का मैसेज है, आपने पॉलिटिकल क्वेश्चन लिख दिया कि 25 दिसंबर को दादाजी आपने सालगिरह मनाने वाली बात की थी, पूछ रहे हैं कि आप अपनी बात पे कायम हैं? नहीं, मैंने तो भाई खबर आगे पहुंचाई थी, मैंने अपने पास से कोई बात नहीं की थी, ठीक है ना। और मैंने साथ ही उसके कहा था कि मुझे ये बात करीने हकीकत नहीं लगती। आप पूरा सुना करें ना, आप एक फिक्रा उठा के बगैर उसके बैकग्राउंड के यहाँ पे आ जाते हैं यार। पर दूसरा पॉलिटिकल मैसेजेस ना किया करें इस प्रोग्राम के अंदर। जी, एक की तो मर के इकॉनमी का प्रोग्राम बचा है यार, प्योर रहने दें उसको प्योर रहने। अगरचे मेरी ख्वाहिश है कि सारे सवालात पढ़े जाने चाहिए, लेकिन दादाजी इस पे राजी नहीं होते। आमियान का मैसेज, और आपने कहा कि दादाजी, क्या ना है आमियान, कोई आम जिया बंदा ही लगता है दादाजी आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि डिफरेंट तरह के नाम जो हैं
وہ ہمارے ہاں رکھے رہتے ہیں. کہتے ہیں یہ بتائیے کہ بینک کے ذریعے شیئر کیسے خریدے جا سکتے ہیں؟ جو لوگ دیہات میں رہتے ہیں وہ شیئرز کیسے خرید سکتے ہیں؟ یہ ہم پہلے بھی کئی دفعہ بیان کر چکے ہیں، پھر کرو جی. اب اس وقت اگر آپ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں ٹریڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو کچھ بینک ایسے ہیں، آپ اپنے متعلقہ بینک سے چیک کیجئے، 2-3 بینک ویسے بھی چیک کر لیجئے جو آپ کو یہ سہولت دیتے ہیں کہ اگر آپ ان کے ہاں بینک اکاؤنٹ، جو نارمل بینک اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ اوپن کریں تو اس بینک کے اندر ایسے فیچرز ہیں جو آپ کو سٹاک مارکیٹ میں T+2 کے فارمولے کے تحت ٹریڈنگ کرنے کی اجازت، یا آپ کہہ لیجئے کہ آفر آپ کو کر رہے ہیں. ٹی سے مطلب کہ ٹریڈ+2 ٹریڈ+2 سے مطلب ہے کہ خریدنے کی اور بیچنے کی. جی ٹھیک ہے. وہ جو ہمارے پلیئرز کھیلتے ہیں نا مارکیٹ سٹہ بازی، صبح بیچا، صبح خریدا، دوپہر کو بیچا، دوپہر کو بیچا، شام کو خریدا، ڈے ٹریڈنگ، وہ والی نہیں اس میں سہولت دستیاب ہوگی. ٹھیک ہے جی باقی وہ اچھا آپشن ہے، کسی بھی پڑھے لکھے شخص کے لیے اچھا آپشن ہے. یہ ویسے یہ چھوٹے شہروں والے جو ہوتے ہیں نا، یہ ساری عمر اسی ہی احساس کمتری میں مارے جاتے ہیں کہ جناب ہم تو گاؤں میں رہتے ہیں اور وہاں پہ سہولتیں نہیں ہیں. اللہ کے بندو، دنیا کی انسانی تاریخ بتاتی ہے کہ انسانی گرومنگ کے لیے سب سے بہترین جگہ گاؤں اور دیہات ہوتے ہیں. یونیورسل پرنسپل. ٹھیک ہے. اگر نہ ہوتے تو اللہ اپنے محبوب کو شہر سے گاؤں میں نہ بھجواتا. میرے پاس تو سمپل دلیل ہے. ٹھیک ہے نا. وہ دیہات میں، اب تو خیر وہاں پہ بھی پولوشن بڑی ہوگی، لیکن دیہات میں جو آپ کو ویژن ملتا ہے، ایک جو فراخگی پیدا ہوتی ہے، اور پھر وہاں پہ آپ لیڈر ہوتے ہیں کیونکہ آپ شہر سے آئے ہوتے ہیں، تو وہ جو آپ کو اپنی رعایا کو ساتھ لے کے چلنے کا ایک تربیت ملتی ہے، وہ پھر پوری عمر آپ کے کام آتی ہے. لیڈرشپ کوالٹیز آپ میں پیدا ہوتی. تو اس لیے دیہات کے اندر زندگی کی گرومنگ اور ویژن بہتر ہوتا ہے. وہاں پہ فاصلے چھوٹے ہوتے ہیں تو آپ کا 24 گھنٹے میں ٹائم بہت بچتا ہے. پھر وہ آپ ٹائم پازیٹیو ایکٹیویٹی میں لگاتے ہیں، جس میں لٹریچر سب سے بڑی جگہ ہے. تو اب پاکستان کے بیشتر شہروں کے اندر براڈ بینڈ پہنچ چکا ہوا ہے. تو آپ موبائل اپنا آن کریں، جو علم کے جدید منبع جات ہیں ان سے استفادہ کریں. اور دیہات بہترین جگہ ہے، چھوٹے شہر خاص طور پہ وہ بہترین جگہ ہیں. لیکن پتہ نہیں کیوں ہمارے وہاں کے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ساری عمر اسی احساس کمتری میں مبتلا رہتے ہیں کہ وکٹم مائنڈ سیٹ میں. ہم تو دیہات میں رہتے ہاں، ہیں. وہ وکٹم دیہات میں رہنا کوئی جرم نہیں ہے جی، زیادہ بہتر یہ جگہ صحت کی نشانی ہے. یہ زیادہ بہتر جگہ ہے رہنے کی. چیزیں نسبتاً خالص، ہوا نسبتاً صاف، وقت نسبتاً زیادہ، آپ کو تو چھا جانا چاہیے. اسی لیے آپ یہ دیکھیے کہ پاکستان کے اندر سیاست میں، سیادت میں، فوج میں جتنے بھی لوگ ہیں، لاہور میں انہوں نے ایک گیسٹ ہاؤس نما گھر بنا رکھا ہوگا. 2-4 دن یہاں پہ آگے رہتے بھی ہوں گے، لیکن بیشتر وقت گاؤں میں گزاریں گے. ٹھیک ہے نا. اب ایاز امیر صاحب ہیں پاکستان کے، ایک کالم نویس ہیں، چکوال والے، اور دنیا پہ پروگرام بھی کرتے ہیں، لیکن اپنا وہ نہیں چھوڑتے، ہوم ٹاؤن نہیں چھوڑتے. چکوال نہیں چھوڑا انہوں نے آج تک. 2 دن پروگرام ہوتا ہے، آتے ہیں یہاں پہ 5 اسٹار ہوٹل کا سٹے لیتے ہیں. 1-2 دن یا 3 دن پروگرام ہوتا ہے، وہ 3 دن وہ یہاں پہ گزارتے ہیں، ہوٹل میں سٹے کروں گا، ٹھیک ہے، اور واپس اپنے گاؤں چلا جاؤں گا. سمپل از دیٹ. جو اس حقیقت کو پا گیا نا کہ گاؤں کی زندگی کیسی ہے، وہ پھر اسے کمپرومائز نہیں کرتا. سمپل از دیٹ. تو آپ اس وکٹم مائنڈ سیٹ میں سے پلیز براہ راست نکل آئیے باہر. ٹھیک ہے. اور آخری بات، ہمارے جو شہروں کے بچے ہوتے ہیں نا، وہ بڑے بڑے اداروں کے پیچھے لگتے ہیں، وہاں پہ داخلہ نہیں ملتا اور مایوس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ہمارے دیہاتوں کے بچے جو ہیں وہ فورن اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرتے ہیں اور نکل جاتے ہیں. جی ایسے ہی ہے، سپارک زیادہ ہوتا ہے ان میں. ٹھیک ہے. اور نکل کیوں جاتے ہیں؟ انہیں پتا ہوتا ہے کہ میں نے گھر سے نکل کے اگر لاہور جانا ہے پڑھنے کے لیے UET میں یا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں، تو گھر تو میں نے چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے. تو جب یورپ کیوں نہیں، انگلینڈ کیوں نہیں، پاکستان سے باہر کیوں نہیں، پردیس تو کہیں بھی پردیس. ٹھیک ہے نا. اور جو یہاں پہ رہنے والے بیچارے ہوتے ہیں، ان کا 24 گھنٹے میں سے 4 گھنٹے سڑکوں پہ گزر جاتے ہیں روزانہ، جو یہاں پہ داخلے لیتے ہیں. یہ پرسپیکٹو ذرا غور کرنے والا کہ لاہور میں رہنے والا ایک شدرے کا بچہ جو ہے، اس کا داخلہ ہو گیا علامہ اقبال میڈیکل کالج کے اندر، تو کالج آنے جانے میں اس کو موٹر سائیکل پہ 1.5 گھنٹہ گزر جانا، یا گاڑی پہ 1.5 گھنٹہ گزر جانا، یا بس پہ 1.5 گھنٹہ لگ جانا اس کو.
ٹھیک ہے, اور جان ہتھیلی پہ الگ رہے گی. جس طرح کی ہماری ٹریفک ہے, وہ یورپ چلے جاتے ہیں, وہ چائنا چلے جاتے ہیں, وہاں پہ سڑکوں پہ اتنی ٹریفک بھی نہیں ہوتی اور اتنی بہنگم تو بالکل بھی نہیں ہوتی جتنی ہمارے یہاں. ہاں تہذیب سے چلتی ہے نا وہاں ٹریفک. ٹھیک ہے, تو وہ وہاں سے ویژن بھی لے آتے ہیں اور آگے بھی گزر جاتے ہیں. اور شہر والا بچہ جو ہوتا ہے نا, وہ آپ جس اوبر میں بیٹھیں وہ آپ کو وکٹم مائنڈ سیٹ میں بتا رہا ہوگا کہ 4 سال ہو گئے جی, ٹھیک ہے, الیکٹرانک انجینئرنگ کی تھی اور ابھی تک نوکری نہیں ملی. ٹھیک ہے, یو ای ٹی سے الیکٹرانک انجینئرنگ کی تھی اور نوکری نہیں ملی, اب مجبوراً اوبر چلا رہا ہوں. میرا ایک دفعہ تو دل کیا اس کو نا نیچے روکو, نیچے اتار کے نا اس کو سڑک کے درمیان میں کان پکڑا کے نا زور زور سے پیچھے سے ٹھڈے مار. تو تم نے کیا الیکٹرانک انجینئرنگ کی ہے کہ تم آن لائن اپنے ریلیونٹ جاب نہیں تلاش کر سکتے یار؟ ویژن کیا پایا, بڑا اہم سوال ہے. بہت ہی آپ کا ویژن کیا ڈیولپ کیا. ٹھیک ہے نا, تھوڑا سا والدین بھی اس میں نیگیٹو رول پلے کرتے ہیں نا, سیدھا جائیں تو سیدھا آئیں. ٹھیک ہے نا, اس کی بنیادی چیزوں کے اوپر کردار سازی کر دیجئے, اس کو ڈوز اینڈ ڈونٹس بتا دیجئے, اپنے بھی, اپنی فیملی کے بھی, معاشرے کے بھی, اپنے نظریے کی بھی, اپنے مذہب کے بھی. یہ ڈوز اینڈ ڈونٹ اس کو بتا کے اسے کہو کہ جا بیٹا اب مقابلہ کر, جا کے اس دنیا سے جا, پوری دنیا کھلی ہے تیرے لیے. اور دنیا ہمیشہ حیران کر دینے والوں کی ہے, ان کو سجدہ کرتی ہے. ٹھیک ہے نا, لکیر کے فقیروں کو دنیا کچل کے آگے گزر جاتی ہے, اس کی نسلیں اڑا دیتی ہے. لیکن جو نویلٹی لے کے آتے ہیں, نئی چیز لے کے آتے ہیں, دنیا ان کو سجدہ کرتی ہے. تو اسے نئی چیز تلاش کرنے دے, یہ اس کا دور ہے. آپ پچھلی نسل کے آدمی تھے, آپ گزر چکے, آپ کا ٹائم بسر ہو گیا, آپ کا دور گزر گیا. یہ حقیقت جتنی جلدی مان لیں گے آپ کی اگلی نسل اتنی بہتر ہو جائے گی. آپ اپنی نسل کے سارے اصول اس کے اوپر امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ بچہ اگلی نسل کے لیے چغد بن جاتا ہے, مس فٹ ہو جاتا ہے. یہ میرے ہاتھ جڑے ہوئے ہیں. وہ اگلی نسل ہے ہم سے 40 سال 30 سال 35 سال 25 سال آگے ہے, وہ ہم سے بہتر سمجھتا ہے. اس کو بنیادی چیزیں سمجھا دیجیے. ہماری فیملی کی یہ روایات, ہمارے مذہب کی یہ ڈیمانڈ ہے, ہمارے معاشرے کے اندر یہ چیز مناسب نہیں. پھر اس کو جانے دیں, اپنے فیصلے کرنے دیں اور اس کے فیصلوں کو ایکسیپٹ کریں. 70 80 اور 90 کی دہائی میں ساری فلمیں اس موضوع کے اوپر بنی. بلا کس موضوع کے اوپر؟ جی, کہ منڈے نے اپنی مرضی دی کڑی نال بیاہ کرنا تے پیو کہندا میں نہیں کرنا. جی جی جی, وہ ساری فلم انڈسٹری اس میں چلی, نئی نسل کی بغاوت دکھائی اور بڑے صغیر کی فلم انڈسٹری تو خاص طور پہ انڈیا میں بھی اور یہاں پہ بھی. مجھے ایک بیسک ناول لکھا گیا تھا, لو سٹوری انگریزی کا, اس کی ایک سٹوری تھی یہ. ٹھیک ہے, اس سٹوری کے اینڈ تو یہ ہوتا ہے کہ کڑی مر جاتی ہے اور منڈا پھر فارغ ہو جاتا ہے نئی شادی کرنے کے لیے. لیکن ہمارے ہاں یہاں پہ فلمیں جو بنی, کسی نے کڑی منڈے دونوں کو مار دیا, کسی نے کچھ کر دیا, کسی نے کچھ کر دیا. لیکن بیسک تھیم جو تھی برے صغیر کے اندر 70 80 اور 90 کی دہائی کے اندر جتنی موویز بنی ہیں, انڈیا پاکستان سری لنکا بنگلہ دیش ڈال کے بات کر رہا ہوں, وہ لو سٹوری کی بیس کے اوپر. چربا سازی تو بہت ہوتی ہے نا ہمارے یہاں. چربا سازی اس کو ہم فارمولا فلمز کہتے ہیں. اچھا جی, ٹھیک ہے نا. اور اس کے اندر ورائٹی ہم کیا لاتے تھے کہ پہلے وہ آہو نہیں آہو ہیروئن کے پیچھے ناچنے والی لڑکیاں 10 ہوتی تھیں, اب ہم 1000 کر دیتے تھے. وہ پوری پہاڑی پہ کڑیاں یعنی کرن دے, وہ فٹ ہی وہ ہدایت کرا تیرا یار. ورلڈ اپ کرے جلدی سے. میں نے پچھلے 20 سال سے فلم دیکھنی چھوڑ دی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اس اریٹیشن سے یار یہ تو کیا کرتا ہے. ہیرو اور ہیروئن ایسے ایسے کر رہے ہیں کہ ہو رہا ہے ڈانس ہو رہا ہے. یار کمال ہے یار, گل اور آرام نال لوگ نہیں کر سکتے. ایک گووندا نے بھی بڑا ایک نسل نے گمراہ کیا ہے. ٹھیک ہے نا, ویسے چنگا آدمی سی یار, ہونے والے دن تو لگتا کرنٹ لا دیتا. نہیں ہیومر تو دادا جی اس کا بہت کمال تھا, ہیومر کا وہ کنگ مانا جاتا ہے. جی نہیں, جو اس نے ڈانس کے اندر ٹرینڈ دیا نا, اس سے بھی قوم ایویں تو نہیں ساڑھے قوم یوتھ وجود میں آئی. یہ ساری کنٹریبیوشنز اس میں. دادا جی بہت ہیوی ہو جاتی ہے پھر فائل. چلیں سامعین کرام ایویں ادھر ادھر نکل جائی تھا. آج ویکینڈ کا پروگرام تھا, میں نے کہا ذرا لائٹ بھی رکھا جائے اس کو. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کے پروگرام دادا پوتو شو کا اسپیشل ایپیسوڈ آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا
یہ فیڈ بیک پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.